दोस्तों, आबे जमजम के करिश्मे की दास्तान सुनिए इस मोरको की महिला से जो कैंसर से पीड़ित थी। वो अल्लाह के दर पर पहुंची और शिफा की नीयत से आबे जमजम का इस्तेमाल किया। अल्लाह ने उसे इस ला इलाज बीमारी से निजात दी। मोरको की लैला अल हेलो खुद बता रही है अपनी स्टोरी। 9 साल पहले मुझे मालूम हुआ कि मुझे कैंसर है। सभी जानते हैं कि इस बीमारी का नाम ही कितना डरावना है और मोरको में हम इसे राक्षसी बीमारी के नाम से जानते हैं। अल्लाह पर मेरा यकीन बेहद कमजोर था। मैं अल्लाह की याद से पूरी तरह से गाफिल रहती थी। मैंने सोचा भी नहीं था कि कैंसर जैसी भयंकर बीमारी की चपेट में आ जाऊंगी। मालूम होने पर मुझे गहरा सदमा लगा। मैंने सोचा दुनिया में कौन सी जगह मेरी इस बीमारी का इलाज हो सकता है, मुझे कहाँ जाना चाहिए। मैं निराश हो गई। मेरे दिमाग में खुदकुशी का ख्याल आया, लेकिन मैं अपने शौहर और बच्चों को बेहद चाहती थी। उस वक्त मेरे दिमाग में यह नहीं था कि अगर मैंने खुदकुशी की तो अल्लाह मुझे सजा देगा। जैसा कि पहले मैंने बताया, अल्लाह की याद से मैं गाफिल ही रहती थी। शायद अल्लाह इस बीमारी के बहाने मुझे हिदायत देना चाह रहा था। मैं बेल्जियम गई और वहाँ मैंने कई डॉक्टरों को दिखाया। उन्होंने मेरे पति को बताया कि पहले मेरे स्तनों को हटाना पड़ेगा, उसके बाद बीमारी का इलाज शुरू होगा। मैं जानती थी कि इस चिकित्सा पद्धति से मेरे बाल उड़ जाएंगे, मेरी बाहें और पलकों के बाल जाते रहेंगे और चेहरे पर बाल उग जाएंगे। मैं ऐसी जिंदगी के लिए तैयार नहीं थी। मैंने डॉक्टर को इस तरह के इलाज के लिए साफ इनकार कर दिया और कहा कि किसी दूसरी चिकित्सा पद्धति से मेरा इलाज किया जाए जिसका मेरे बदन पर किसी तरह का दुष्प्रभाव न हो। डॉक्टर ने दूसरा तरीका ही अपनाया। मुझ पर इस इलाज का कोई दुष्प्रभाव नहीं हुआ। मैं बहुत खुश थी। मैं मार्को लौट आई और यह दवा लेती रही। मुझे लगा शायद डॉक्टर गलत समझ बैठे और मुझे कैंसर है ही नहीं। तकरीबन 6 महीने बाद मेरा वजन तेजी से गिरने लगा, मेरा रंग बदलने लगा और मुझे लगातार दर्द रहने लगा। मेरे मोरकन डॉक्टर ने मुझे फिर से बेल्जियम जाने की सलाह दी। मैं बेल्जियम पहुंची, लेकिन अब मेरा दुर्भाग्य था। डॉक्टर ने मेरे शौहर को बताया कि यह बीमारी मेरे पूरे बदन में फैल गई है। फेफड़े पूरी तरह संक्रमित हो गए हैं और अब उनके पास इसका कोई इलाज नहीं। डॉक्टर ने मेरे पति से कहा कि बेहतर यह है कि आप अपनी बीवी को वापस अपने वतन मार्को ले जाएं, ताकि वहां आराम से उनके प्राण निकल सके। यह सुन मेरे पति को बड़ा सदमा लगा। बेल्जियम से लौटते वक्त हम फ्रांस चले गए, इस उम्मीद से कि शायद वहां इस बीमारी का इलाज हो जाए, लेकिन फ्रांस में बेल्जियम की चिकित्सा से ज्यादा कुछ नहीं मिला। फिर मैंने मजबूरन अस्पताल में भर्ती होकर अपने स्तन हटवाने और सर्जिकल थेरेपी लेने का फैसला किया, जिसके बारे में हमें डॉक्टर पहले ही कह चुका था, लेकिन तब मैं तैयार न थी। इस बीच मेरे शौहर को ख्याल आया कि हम कुछ भूल रहे हैं, कुछ ऐसा जो हर दम हमारे ख्यालों से दूर रहा है। अल्लाह ने मेरे शौहर के दिल में ख्याल पैदा किया कि वे मुझे मक्का स्थित काबा शरीफ ले जाए, जहाँ जाकर वे अल्लाह से दुआ करे, अल्लाह से उनकी बीमारी को दूर करने की इल्तिजा कर सके। अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, कहते हुए हम पेरिस से मक्का के लिए रवाना हो गए। मैं बेहद खुश थी क्योंकि मैं पहली बार काबा शरीफ जा रही थी। मैंने पेरिस से पवित्र कुरान की एक कॉपी खरीद ली थी। हम मक्का पहुँचे। जब मैंने हरम शरीफ में प्रवेश किया और काबा की तरफ मेरी पहली नजर पड़ी तो मैं जोर से रो पड़ी। मैं रो पड़ी क्योंकि मैं शर्मिंदा थी कि मैंने बिना उस मालिक की इबादत के यूं ही अपनी जिंदगी के इतने साल बर्बाद कर दिए। मैंने कहा, ए मेरे मालिक, मेरा इलाज करने में डॉक्टर असमर्थ है। सब बीमारी का इलाज तेरे पास है, तू शिफा देने वाला है। मेरे सामने सारे दरवाजे बंद हो गए हैं सिवाय तेरे दर के। तेरे दर के अलावा मेरा अब कोई ठिकाना नहीं है। अब तो मुझे तेरे ही दर से उम्मीद है। ए मेरे मालिक, मेरे लिए तू अपना दरवाजा बंद ना कर। मैं काबा के चारों तरफ चक्कर काटती रही और अल्लाह से यह दुआ करती रही। मैंने कहा, मेरे मौला, तू मुझे ना उम्मीद और खाली हाथ मत लौटाना। जैसा कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि मैं अल्लाह और उसकी इबादत के मामले में पूरी तरह दूर रही थी। इसलिए मैं उलमा के पास गई और इबादत से जुड़ी किताबें हासिल की जिनसे मैं अच्छी तरह समझ सकूं। उन्होंने मुझे ज्यादा से ज्यादा कुरान पढ़ने का मशवरा दिया। उन्होंने मुझे ज्यादा से ज्यादा जमजम का पानी पीने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि मैं ज्यादा से ज्यादा अल्लाह का नाम लूं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजूं। मैंने इस मुकाम पर शांति और सुकून महसूस किया। मैंने अपने शौहर से होटल में जाकर ठहरने के बजाय हरम शरीफ में ही रुकने की इजाजत चाही। उन्होंने मुझे हरम शरीफ में ठहरने की इजाजत दे दी। हरम शरीफ में मेरे नजदीक ही कुछ मिस्र और तुर्क की महिलाएं थी। जब उन्होंने मुझे इस हालत में देखा तो मुझसे जाना कि मेरे साथ क्या परेशानी है। मैंने अपनी बीमारी के बारे में उनको बताया और बताया कि
کہ میں نے زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا کہ میں کبھی کعبہ شریف آؤں گی اور اس سے اتنی قریب ہو جاؤں گی۔ یہ جان کر وہ مہلائیں میرے پاس رہی اور انہوں نے اپنے اپنے شوہر سے میرے ساتھ حرم شریف میں ہی ٹہلنے کی اجازت لے لی۔ اس دوران ہم بہت کم سوئی اور بہت کم کھایا، لیکن ہم نے زمزم کا پانی خوب پیا، اور جیسا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ زمزم کا پانی جس نیت سے پیا جائے ویسا ہی فائدہ پہنچاتا ہے۔ یدی اس پانی کو بیماری سے نجات کی نیت سے پیا جائے تو اللہ اس کو بیماری سے نجات دیتا ہے، اور اگر آپ اس کو پیاس بجھانے کی نیت سے پیتے ہیں تو یہ آپ کی پیاس بجھاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم نے بھوک محسوس نہیں کی، ہم وہیں رکے رہے اور طواف کرتے رہے، قرآن پڑھتے رہے، ہم رات اور دن ایسا ہی کرتے رہے۔ جب میں حرم آئی تھی تو بہت پتلی تھی، میرے بدن کے اوپری حصے میں سوجن تھی، اس حصے میں خون اور مواد تھی۔ کینسر میرے بدن کے اوپری حصے میں پوری طرح پھیل گیا تھا، اس وجہ سے میرے ساتھ والی بہنیں میرے بدن کے اوپری حصے کو زمزم کے پانی سے دھویا کرتی تھی، لیکن میں بدن کے اس حصے کو چھونے سے بھی ڈرتی تھی۔ اللہ کی عبادت اور اس کے پرتی پوری طرح سمرپن کے باوجود میں اپنی بیماری کو یاد کر بےبیت رہتی تھی، اسی وجہ سے میں اپنے بدن کو بنا چھوئے صاف کرتی تھی۔ 5ویں دن میرے ساتھ رہ رہی بہنوں نے زور دے کر کہا کہ مجھے اپنے پورے بدن کو زمزم پانی سے دھونا چاہیے۔ شروعات میں تو میں نے ایسا کرنے سے صاف منع کر دیا، لیکن مجھے احساس ہوا مانو کوئی مجھ پر دباؤ بنا کر ایسا ہی کرنے کے لیے کہہ رہا ہو۔ میں جن انگوں کو دھونے سے بچتی تھی ان کو زمزم سے دھونے کے لیے کوشش شروع کی، لیکن میں پھر گھبرا گئی، لیکن میں نے پھر سے محسوس کیا کہ مانو کوئی مجھ پر دباؤ ڈال کر انہیں دھونے کے لیے کہہ رہا ہو۔ میں پھر سے جھجک گئی۔ تیسری بار میں نے زور دے کر اپنا ہاتھ میرے شریر کے اوپری حصے پر رکھ دیا اور پھر پورے شریر پر پھرایا۔ کچھ اَوِشوسنیہ سا محسوس ہوا۔ یہ کیا، نہ سوجن، نہ خون اور نہ ہی مواد۔ جو کچھ میں نے محسوس کیا میں اس پر بھروسہ نہیں کر پائی۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے بدن کے اوپری انگوں کو پھر سے جانچا۔ سچائی یہ تھی جو میں نے محسوس کیا تھا، میرے بدن میں کمکپی چھوٹ گئی۔ اچانک میرے دماغ میں آیا اللہ سبحانہ و تعالی تو سب کچھ کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ میں نے اپنے ساتھ کی سہیلی کو میرے بدن کو چھونے اور سوجن جانچنے کے لیے کہا، اس نے ایسا ہی کیا۔ وہ سب اچانک بول پڑی اللہ اکبر اللہ اکبر۔ میں اپنے شوہر کو بتانے کے لیے ہوٹل کی طرف دوڑ پڑی۔ میں نے ان سے ملتے ہی کہا دیکھو اللہ کا کرم۔ میں نے انہیں بتایا کہ یہ سب کیسے ہوا، میں بھروسہ ہی نہیں کر پائے۔ میں رو پڑے پھر رو پڑے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ کیا تمہیں پتا ہے کہ ڈاکٹروں کا پکا یقین تھا کہ تم زیادہ سے زیادہ 3 ہفتے تک ہی زندہ رہ پاؤ گی۔ میں نے کہا سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور سب کچھ اسی کی رضا سے ہوتا ہے، سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا کہ کسی شخص کے ساتھ بھوشیہ میں کیا ہونے والا ہے۔ ہم 1 ہفتے تک اللہ کے گھر کعبہ میں ٹہرے۔ میں نے اللہ کا اس کے اس بہت کرم کے لیے بہت بہت شکریہ ادا کیا۔ اس کے بعد ہم پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبوی کے لیے مدینہ چلے گئے۔ وہاں سے ہم فرانس کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہاں ڈاکٹر مجھے دیکھ کر برہمت ہو گئے اور انہیں بہت آشچर्य ہوا۔ انہوں نے اتسکتا سے مجھ سے پوچھا آپ وہی مہیلا ہے؟ میں نے فخر کے ساتھ کہا ہاں میں وہی ہوں اور یہ رہے میرے شوہر۔ ہم اپنے پالن ہار کی طرف لوٹ آئے ہیں اور اب ہم سوائے ایک اللہ کے کسی اور سے نہیں ڈرتے۔ اسی نے مجھے یہ نئی زندگی دی ہے۔ ڈاکٹرز نے مجھے بتایا کہ میرا کیس ان کے لیے بڑا مشکل تھا۔ پھر ڈاکٹرز نے کہا کہ وہ میری پھر سے جانچ کرنا چاہتے ہیں، لیکن انہوں نے جانچ کے بعد کچھ بھی نہیں پایا۔ پہلے مجھے بدن میں سوجن کی وجہ سے سانس لینے میں پریشانی ہوتی تھی، لیکن جب میں نے کعبہ پہنچ کر اللہ سے شفا کی دعا کی تو میری یہ پریشانی جاتی رہی۔ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کی جیونیاں پڑھی۔ یہ سب پڑھ کر میں زور زور سے رو پڑتی۔ میں نے اپنی اب تک کی زندگی یوں ہی گزار دی۔ میں اب تک اللہ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کیوں رہی، یہ سب سوچ کر کئی بار رو پڑتی۔ میرے مولا تو مجھے، میرے شوہر اور سارے مسلمانوں کو معاف کر دے اور مجھے اپنی اچھی بندی کے روپ میں قبول کر۔